अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी, ताज़ा तरीन टाइमलाइन और अपील के बारे में। काफ़ी दोस्तों के इस पे कमेंट आ रहे हैं और कुछ दोस्तों को अपील से रिलेटेड जो है वो कुछ मजीद मालूमात की ज़रूरत है और कुछ अहम मालूमात की ज़रूरत है। उन तक आज मैं इस वीडियो में मालूमात पहुंचाऊंगा और काफ़ी अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्कॉटलैंड का यूरोप ज्वाइन करने का इरादा और ऐलान, इस पे बात करेंगे। पारो वालों के लिए एक नया कानून है, इस पे बात करेंगे। 100 यूरो हर माह आसान तरीन इमदाद अनाउंस की गई है, उस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। दोस्तों इस तमाम न्यूज़ की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि स्कॉटलैंड से रिलेटेड, पारो कानून से रिलेटेड और 100 यूरो से रिलेटेड तीनों न्यूज के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ जो दोस्त कमेंट करते हैं इस चैनल पे, वो लाजमी तौर पे ये याद रखें कि एक और चैनल है जिसका लिंक आपको ऊपर मैं जो 3 लिंक होते हैं, चैनल नंबर 1, चैनल नंबर 2 और नीचे आपको जो थर्ड लिंक है वो फेसबुक फैन पेज का है। ये तीनों लिंक जो है इन पे जाएं और इनको फॉलो कर लें, इनको सब्सक्राइब कर लें। वहां पे भी आपके कमेंट्स के आंसर दे रहा हूं मैं, तो उनको भी लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें और चैनल्स पे बेशुमार वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो आपको आज मैं अपडेट दूंगा खास तौर पे स्पेन नेशनलिटी से रिलेटेड। दोस्तों अच्छी न्यूज तो ये है कि जो एक खतरा था, बहुत बड़ा खतरा था हम तमाम लोगों पे, तमाम इमिग्रेंट्स पे, कि हुकूमत किसकी आएगी, क्योंकि इतना तगड़ा मंशूर था वॉक्स और पेपे का। असल में वो दोनों अंडरग्राउंड एक ही पार्टी हैं, लेकिन उनका मंशूर जो है थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है। और इसके साथ साथ जो पेपे पार्टी है उसने वॉक्स के साथ इल्हाक करने की सबसे बड़ी वजह उसके पीछे भी यही है कि उनके नजरियात एक हैं। उसके बड़े प्रूफ ये हैं कि जब पेपे की हुकूमत होती है, आपको मालूम है कि इमिग्रेंट्स के साथ क्या होता है। जब तक रखोई की हुकूमत रही, 2 टर्म उसने कंप्लीट की 8 साल, तो उस दौरान आप डाटा उठा के देख लें कि कितने गैर मुल्कियों की नेशनलिटी पास हुई है। क्या अरेगो सोशल पे सही तौर पर उस वक्त अमल हुआ है? क्या अरेगो लिबराल जैसा कानून आया? क्या अरेगो फॉर्मेशन जैसा कानून आया? बिल्कुल नहीं आया, बल्कि मजीद जो कवानीन थे उन पर सख्ती की गई और जो नेशनलिटी थी वो ना होने के बराबर लोगों की निकल रही थी। अभी जिनको साल 1.5 साल लग रहा है नेशनलिटी पास होने में, अभी जो रिसेंटली इस पिछले साल के अंदर का अगर मैं आपको डाटा बताऊं तो चंद एक लोग ऐसे हैं जिनकी 4 साढ़े 4 महीने बाद भी नेशनलिटी पास हुई है और कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी 5 साढ़े 5 और इस तरह के महीनों में नेशनलिटी पास हुई है। तो ये तमाम डाटा वो डाटा है जिसमें आप देख सकते हैं कि रखोई के दौर में या पेपी हुकूमत के दौर में ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। वहां पे 2-2 3-3 साल बाद भी अगर आपकी नेशनलिटी निकल आती है तो ये गनीमत समझी जाती थी। तो ये तो बहुत अच्छी खबर है जो आप लोगों को अब तसल्ली कर लेनी चाहिए, क्योंकि ओथ हो चुका है और पेड्रो सांचो जो है वो नेक्स्ट प्रेसिडेंट 4 साल के लिए बन चुके हैं। अब बात करते हैं ताज़ा तरीन दोस्तों अपडेट वही हैं जो फाइलें जो हैं वो कंप्लीट हो रही हैं, पास हो रही हैं। टाइमलाइन का काफ़ी दोस्तों ने पूछा है, वही 10 महीने से 1 साल, और जिन लोगों की खुशकिस्मती से 4-5 महीने में भी पास हो रही है वो बहुत रात कम है लेकिन हो रही है वो भी। और नॉर्मली जो टाइम पीरियड है वो यही है 10 महीने, 9 महीने, 11 महीने, साल तक जो है। अगर आपकी फाइल में कोई मसला ना हो, अगर आपकी फाइल में मसला निकल आता है तो इसका आप डबल लगा सकते हैं। और अगर आप पे कोई केस है जो भी आपने अदालत से माफ करवाना है तो फिर इस पे मजीद टाइम भी लग सकता है। और ये याद रखें कि आपके केसेस की नोयत पे है वो केस किस तरह का है। अगर केस आपका बहुत ज्यादा कोई डेंजर किस्म का है तो फिर आपको मालूम है कि आपका टाइम काफी लंबा जा सकता है। अपील के बारे में काफी दोस्तों को कंफ्यूजन है। इसमें मैंने काफी अरसा पहले बात की थी और खुल के बात की थी कि आपने एक अपील किनसे करवानी है। कोई भी आपको कहता है कि फलां से करवा लो, आपने ये जहन में बिल्कुल नहीं लेके आना कि वो सस्ता है, वो मैं उसके जरिए कर देता हूं। मसला क्या होता है, मैंने पहले भी वीडियोस में इस पे बात की है। अब एक वकील है वो 25 यूरो में भी कर देता है, एक वकील है वो 250 यूरो ले रहा है, एक वकील है जो 150 यूरो ले रहा है, एक वकील है जो 200 यूरो ले रहा है। अब आप सोचेंगे कि करते तो सारे अपील ही हैं, तो इनका डिफरेंस इतना क्यों है? क्यों अपील तो अदालत में करनी है, लेकिन दोस्तों ये 2 तरह की अपील है। एक लोग हैं जो दोबारा खुस्तीसिया में ही अपील कर देते हैं, उनको जाना नहीं पड़ता, अदालत का चक्कर नहीं लगाना पड़ता, ना उनके रिप्रेजेंटेटिव को जाना पड़ता है।
لیکن ایک وکیل ہے جو عدالت میں کیس دائر کرتے ہیں. جو لوگوں کی 2-3 مہینوں بعد نکل رہی ہے اپیل پہ ریکورسو کرنے کے بعد نیشنلٹی، وہ عدالت میں ریکورسو کرتے ہیں. اور وہ لوگ جو کہ آپ کو کہتے ہیں ہم نے آپ کی ریکورسو کر دی ہے، آپ کو دوبارہ سے 6 مہینے ہو چکے ہیں ریکورسو کیے، اور آپ مجھے کمنٹ کرتے ہیں کہ ہم نے ریکورسو بھی کر دیا، جواب کوئی نہیں آ رہا، تو اس پہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو وکیل ہے اس نے عام طور پہ، میں سب کی بات نہیں کر رہا، عام طور پہ وہ کیا کرتے ہیں دوبارہ خصوصیہ میں ہی جو ہے وہ اپیل کر دیتے ہیں. اب آپ کو جو پیپر دیتے ہیں اس پہ خصوصیہ لکھا ہوتا ہے. خصوصیہ کا مطلب ہے کہ محکمہ انصاف جو کہ جسٹس سے خصوصیہ ہے. اب نیشنلٹی والے بھی خصوصیہ والے ہیں، تو اس سے آپ کو کنفیوژن ہوتی ہے، آپ سمجھتے ہیں عدالت میں آپ کی اپیل کی گئی ہے. اس وجہ سے میں آپ کو کیا ریکمینڈ کرتا ہوں، وہ اپنے یار دوست چیک کریں جن کے 2 مہینے میں 3 مہینے میں نیشنلٹی ریکورسو کے بعد پاس ہوئی ہے، اس وکیل کے ذریعے آپ اپنی ریکورسو کروائیں. اس دوست کو کہیں کہ میری بھی اس کے ذریعے کروائے. وہ چاہے آپ سے 200 لیتا ہے، 250 لیتا ہے، 150 لیتا ہے، 100 لیتا ہے، لیکن وہ آپ کا 1-2 مہینوں میں آپ کی ریکورسو اگر پاس ہو کے نیشنلٹی مل جاتی ہے تو بہت اچھی چیز ہے آپ کے لیے، کہ سوائے اس کے کہ آپ ویٹ کریں مہینوں اور اس پہ سال بھی گزر سکتے ہیں. اس پہ لازمی طور پہ عمل کیجیے گا. دوستو اسکاٹ لینڈ کے بارے میں بات کرتے ہیں. پہلے ٹاپکس پہ ذرا زیادہ ٹائم لگ گیا کیونکہ وہ بتانا زیادہ ضروری تھا. اسکاٹ لینڈ نے دوبارہ سے اناؤنس کر دیا کہ وہ اب انگلینڈ سے علیحدہ ہو کے رہے گا اور دوبارہ سے یورپ کی ممبرشپ لے گا. جو اسکاٹ لینڈ کی پریزیڈنٹ ہے ان کی طرف سے یہ اناؤنس کیا گیا ہے کہ یہ سفر ایک کمپلیکیٹڈ ہوگا، مشکل ہوگا، لیکن ہم قانون کی ایک شق کو استعمال کرتے ہوئے، جو شق انہوں نے غالباً 49 شق کا ذکر کیا ہے، نیچے آپ کو لنک مل جائے گا، لنک نمبر 1، وہاں پہ آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکیں گے کہ انہوں نے اس کا ذکر کیا کہ اس کے مطابق ہمیں رائٹ ملتا ہے کہ ہم یورپی یونین کو جوائن کر سکیں. اب دیکھتے ہیں اس پہ یو کے کا کیا رد عمل آتا ہے، لیکن اسکاٹ لینڈ نے ایک طرح کی الارمنگ سچویشن بیان کر دی ہے کہ وہ انگلینڈ کے بغیر جو ہے وہ یورپی یونین کی ممبرشپ اپلائی کر دے گا اور جوائن کر لے گا. اب دیکھتے ہیں اس پہ آنے والے وقت میں کیا نئی اپڈیٹ آتی ہے. دوستوں پارو کے بارے میں بات کرتے ہیں. پارو میں ایک بہت اہم کام ہے جو آپ کو کرنا پڑتا ہے تو آپ کی پارو جاری رہتی ہے، وہ ہے دیماندہ دی ایمپلیو کا ہر 3 مہینے کے بعد سگنیچر کرنا، وہاں پہ جانا ہے اور وہاں پہ کچھ پیپر سائن کرنا. اس پیپر سائن کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ میں جاب تلاش کر رہا ہوں، ابھی تک مجھے جاب نہیں ملی، اس وجہ سے میری پارو جاری رکھی جائے. یہ اس کا جواب ہوتا ہے. اگر آپ مس کر دیتے ہیں تو آپ کی پارو بند ہو جاتی ہے. اب کیا ہوگا؟ اب یہ ہوگا کہ پہلے تو یہ تھا کہ وہ دیماندو ایمپلی آپ سائن نہیں کرتے تو آپ کی پارو بند ہو جاتی ہے. اب ایک اور بھی صورت میں آپ کی پارو بند ہونا شروع ہو جائے گی. وہ بری خبر یہ ہے کہ اگر آپ کو گورنمنٹ کی جابز بھیجتی ہے کہ یہ ہمارے پاس جابز ہیں، آپ آئیں اس کو شروع کریں، اور آپ اس کو ان کو کہتے ہیں کہ میں جاب نہیں کرنا چاہتا یا مجھے یہ جاب پسند نہیں ہے، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے جاب مقبول ہے، آپ جتنی سیلری پہلے لیتے تھے اتنی سیلری ہے، جاب بھی اچھی ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ آپ اس کو کریں، تو آپ اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں تو اس پہ آپ کی پارو بھی کٹ سکتی ہے. وہ آپ کے کیس کا تجزیہ کریں گے اور اس کے بعد آپ کی پارو کو کاٹ سکتے ہیں. یہ ایک نیا قانون پاس ہو چکا ہے، اس وجہ سے آپ نے اس سے ذرا بچ کے رہنا ہے. اس کی ڈیٹیل لنک نمبر 2 پہ نیچے موجود ہے، کلک کریں اور خود بھی اس کو ریڈ کریں. آخر میں دوستوں بات کرتے ہیں 100 یورو ہر مہینے ایک آسان امداد کی. اصل میں انفلیشن بڑھ چکی ہے، مہنگائی بہت بڑھ چکی ہے، اور حکومت اس طرح کے پلان لے کے آ رہی ہے کہ جو پسا ہوا طبقہ ہے اس کے لیے یہ امدادیں اناؤنس کی جائیں. اب اس میں جو امداد اناؤنس کی گئی ہے، اس میں جو سب کو جن کو ٹارگٹ کیا گیا میں ان کا آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں جو مادرے دی کہ کوبران ان پریستاسیون کہ وہ مادرے وہ مائیں جو کہ ایک پریستاسیون ایک امداد آلریڈی وصول کر رہی ہیں، ان کے لیے اضافی 100 یورو یہ جو ہے وہ دیا جائے گا. اس کے بعد مادرے کون ان امپلیو دی ٹیمپو پرسیالا کمپلیٹو، وہ مائیں جو کام کر رہی ہیں، خواہ مدیا خورنادا ہو یا خورنادا کمپلیٹا ہو، ان کو بھی یہ 100 یورو وہ بھی اپلائی کر سکتی ہیں. وہ فیملیز جو یا تو صرف ماں پال رہی ہے یا صرف والد پال رہا ہے، اور وہ فیملیز جن کے سربراہ میں سے کوئی ایک جو ہے وہ جیل میں ہے، وہ اس کی سزا کاٹ رہا ہے، وہ بھی یہ جو ہے امداد اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد مادریس یا پادریس کون مزمو سیکسو، یعنی کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے، وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں اس امداد کو. اس کا لنک میں نیچے آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، لنک نمبر 3.
آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.